अस्सलाम वालेकुम, न्यू मॉर्निंग में खुशामदीद। मैं हूँ उरूज आजम। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले यहाँ पर आपको बताएं, दिसंबर अपना रंग दिखाने लगा है। सर्दी जोरों पर आ गई। पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का राज बरकरार है। हद निगाह कम होने के बायस मोटरवे को मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दिया गया। मोटरवे M3 समंदरी से दिलखाना तक बंद कर दी गई है। कौमी शाहराहों पर भी धुंध के बायस ट्रैफिक की रवानी सुस्त रवि का शिकार है, जबकि गुजरावाला, सियालकोट, हाफिजाबाद, शेखुपुरा, ओकाड़ा, साहिवाल समेत पंजाब के बेशतर मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में हैं। सिंध और KP के कई इलाकों में भी सुबह के वक्त धुंध का छा जाना अब मामूल बन गया है। यहाँ पर आपको बताएं, लाहौरियों को स्मोक के अजाब से निजात ना मिल सकी। मसनूई बारिश के बाद स्मोक फिर से जोर पकड़ने लगी है। शहर में आज मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 210 रिकॉर्ड किया गया है। इस वक्त लाहौर में स्मोक और मौसम की क्या सूरत हाल है, जान लेते हैं वहाँ पर मौजूद अपने नुमाइंदे अवैस गुजर से। जी अवैस, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल जी, बागों के शहर लाहौर की फ़ज़ा जो है वो दिन ब दिन मुज़र सेहत होने लगी। शहर लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स मजमूई तौर पर 210 तक जो है रिकॉर्ड किया जा रहा है, लेकिन शहर लाहौर के मुख्तलिफ पोश इलाके भी हैं जहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 360 से भी जो है तजावज़ कर चुका है, जिसके बाद शहर लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में चौथे नंबर पर आ चुका है। और अगर पाकिस्तान में बात की जाए तो पाकिस्तान में शहर लाहौर जो है आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में जो है वो पहले नंबर पर मौजूद है। अगर हम दूसरी जानिब बात करते हैं धुंध की और सर्दी की, तो शहर लाहौर में धुंध का राज बरकरार है। धुंध के वजह से जो है वो मुख्तलिफ मोटरवेज जो है वो बंद कर दी गई है। हद निगाह जो है सिफर जो है वो रिकॉर्ड की जा रही है और मुख्तलिफ जगहों पर जो है वो ट्रैफिक के मामलात में जो है वो शहरियों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बारिश बरसेगी जिसके बाद जो है वो शहर लाहौर में स्मोक में भी कमी देखने को मिलेगी और उसके साथ साथ जो है वो धुंध में भी जो है वो कमी देखने। शुक्रिया वैस अपडेट करने के लिए। उधर गजर में बर्फबारी के बाद सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। बर्फबारी के बाद इलाके का हुस्न मजीद निखर गया है। सियाह वादी के दिलफरेब नज़ारों से महसूस होने लगे हैं। इस वक्त वहाँ पर क्या सूरत हाल है, जान लेते हैं अपने नुमाइंदे आबिद हुसैन से। जी आबिद। जी बिल्कुल, 2 रोज कबल होने वाली बर्फबारी के बाद गाकुच बाला का हुस्न निखर चुका है। इस वक्त मैं गाकुच बाला में मौजूद हूँ तो यहाँ की हंसी वादियाँ और भी हंसी हो चुकी है। हर तरफ बर्फ ही बर्फ है और यहाँ की वादियाँ आने वालों को दावत नज़ारा देती है। इस वक्त मेरे साथ यहाँ पर 2 मुकामी सियाह मौजूद है जो दुबई और लाहौर से आए हुए हैं। उनसे इस हवाले से मज़ीद जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। रुक करेंगे कराची का, जहाँ पर सर्दियाँ आते ही नौजवानों में बॉडी बिल्डिंग का रुझान भी बढ़ गया है। कोई खुद को फिट बना रहा है तो कोई अपनी बॉडी को मजबूत कर रहा है। इंडोर जिम के क्या फवायद हैं और नौजवानों में इसकी कितनी दिलचस्पी देखने में आ रही है, इस हवाले से बात कर लेते हैं। कराची से हमारे नुमाइंदे हमाद यूसुफ हमारे साथ मौजूद हैं। जी हमाद, आगाह कीजिएगा इस मुतालिक। जी, बॉडी बिल्डिंग का शौक नौजवानों में बढ़ता जा रहा है और जैसी सर्दियां शुरू हुई हैं तो नौजवान जो है वो अपना जिस्म, अपनी बॉडी जो है मेंटेन करने के लिए उन्होंने जो है बॉडी बिल्डिंग क्लब ज्वाइन कर लिए है, जिम ज्वाइन कर लिए और एक्सरसाइजेज का जो रुझान है वो नौजवानों में बढ़ता गया है। मैं इस वक्त जिम के अंदर ही मौजूद हूँ और मेरे अकब में आप देख सकते हैं, मेरे कैमरामैन एहसन आपको दिखाएं कि इस वक्त यहाँ पर जो है वो बड़ी तादाद में लोग जो है वो एक्सरसाइज कर रहे हैं। अपने सुबह सवेरे अपनी नींद को कुर्बान करके यहाँ पर जो लोग हैं वो यहाँ पर आके एक्सरसाइजेज कर रहे हैं। एक्सरसाइजेस के साथ जो है सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है डाइट। तो डाइट के हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ एक ट्रेनर मौजूद हैं, फैसल भाई हमें बताएंगे। फैसल भाई, सबसे पहले हमें बताइएगा कि एक्सरसाइजेस के हवाले से बताइएगा कि कौन कौन सी एक्सरसाइजेस हमारे लिए ज़रूरी होती हैं और डाइट के हवाले से भी बताइएगा कि अक्सर लोग एक्सरसाइजेस तो शुरू करते थे लेकिन डाइट ही लेते, तो क्या ये नुकसानदेह होता है उनके लिए? एक्सरसाइज जो बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड है, उसके अलावा बहुत सारी एक्सरसाइज तो वैसे ही लाइफ में जो है बंदे को फिट रहने के लिए अच्छी या ज़रूरी होती हैं। डाइट प्लान जो होता है वो इस तरीके से होता है कि हम BMI निकाल के या BMR के ज़रिए लड़के को जो है वो डाइट प्लान फिर देते हैं। उसमें ये होता है कि अब किसी में प्रोटीन की ज़्यादा किसी को ज़रूरत है तो प्रोटीन कितना होना चाहिए, फाइबर कितना होना चाहिए, कार्ब्स कितने होने चाहिए, डाइट प्लान उस हवाले से बनता है। और ट्रेनिंग जो बॉडी बिल्डिंग है तो उसमें ज़ाहिर है हर पार्ट की ट्रेनिंग जो है वो लाजमी होती है। किसी का कोई पार्ट वीक होता है तो उस पर इम्प्रूव करने के लिए उसकी ट्रेनिंग थोड़ी सी हार्ड और अलग की जाती है और डाइट प्लान भी फिर उसी तरीके से फॉलो किए जाते हैं। अच्छा फैसल भाई, बताइएगा कि अक्सर लोगों का रुझान होता है कि कुछ वक्त करते हैं, जैसे सर्दियां आती हैं तो लोगों का रुझान बढ़ जाता है एक्सरसाइज में, उसके बाद लोग छोड़ देते हैं, तो क्या कहना चाहेंगे उनके लिए? यार एक्सरसाइज तो लाइफ टाइम है, वो तो करनी चाहिए, उसके लिए सर्दी गर्मी कुछ नहीं होती। हाँ, लोगों का ये अलग कॉन्सेप्ट होता है कि जी सर्दी आ गई तो उसमें बॉडी ज़रा जल्दी बनती है। हाँ ठीक है, मौसम का इफेक्ट होता है, लेकिन एक्सरसाइज जो ट्रेनिंग जो है ना वो 12 मंथ पूरे साल होनी चाहिए।
جی ٹریننگ جو ہے وہ پورے سال جو ہے ہونی چاہیے, 12 مہینے ایکسرسائزز ضروری ہے. جو لوگ چاہتے ہیں اپنے جسم کو مضبوط بنانا, خوبصورت بنانا, تو وہ لوگ جو ہے وہ نیند قربان کر کے صبح سویرے بھی جم پہنچتے ہیں. حماد اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور کچھ بات کریں گے اسرائیلی جارحیت کے حوالے سے. بریک کے بعد یہاں پر آپ کو بتائیں, ملک بھر میں کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا سلسلہ جاری ہے. اسلام آباد میں قومی اسمبلی کے 3 حلقوں کے لیے ایک دوسرے روز بھی کاغذات نامزدگی جمع کروائے جائیں گے. کل کاغذات جمع کروانے کا آخری روز ہوگا. اس حوالے سے مزید کیا ڈیٹیلز ہیں جان لیتے ہیں اپنے نمائندے جاوید نور سے. جی جاوید. جی, اسلام آباد سے قومی اسمبلی کے 3 حلقوں کے لیے کاغذات نامزدگی کے حصول اور جمع کرانے کا سلسلہ آج بھی جاری رہے گا. گزشتہ روز کاغذات نامزدگی کے حصول کا دوسرا اور کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا پہلا روز تھا, لیکن پہلے روز کوئی کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرایا گیا. آج توقع ہے کہ کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع ہوں گے زیادہ تعداد میں, اور کل جو ہے اس حوالے سے آخری روز ہے. اب تک جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے حوالے سے جو کاغذات حاصل کیے گئے ہیں مجموعی طور پر ان کی تعداد 175 ہے, اور ان شخصیات میں ظفر علی شاہ, راجہ خرم نواز, علی بخاری, شعیب شاہین ایڈوکیٹ, ملک نور آوان, اس کے علاوہ سابق ڈپٹی میئر ذیشان نقوی, کاشف چودھری اور انصر عزیز شامل ہیں. اور آج اور کل کاغذات نامزدگی جمع کرائے جائیں گے, اور اس کے لیے جو وقت مقرر کیا گیا ہے وہ صبح 8:30 سے شام کو. شکریہ جاوید اپڈیٹ کرنے کے لیے. اور ملک بھر میں عام انتخابات کی تیاریوں کا آغاز ہو گیا ہے. الیکشن کمیشن کے جاری کردہ انتخابی شیڈول کے بعد الیکشن میں حصہ لینے کے لیے کاغذات نامزدگی کے اجرا اور وصولی کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے, جبکہ خواہش مند امیدوار 22 دسمبر تک اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا سکیں گے. انتخابی دنگل کے لیے سیاسی پہلوان کمر کسنے لگے. کس حلقے میں کون کس کے مد مقابل ہوگا, فیصلہ چند روز میں سامنے آئے گا. کوئی بھی امیدوار الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہے یا نہیں, اس کا فیصلہ متعلقہ حلقے کا ریٹرننگ افسر کرتا ہے. یہ عمل پسند یا ناپسند کی بنیاد پر نہیں, بلکہ الیکشن کمیشن کے مرتب کردہ قوانین کے مطابق ہوتا ہے. امیدواروں کی تعداد زیادہ ہونے پر آرو جانچ پڑتال کے لیے امیدواروں کو طلب کر سکتا ہے. ریٹرننگ افسر کسی بھی امیدوار کے کاغذات نامزدگی پر حلقے کے ووٹر کو اعتراض دائر کرنے کا مکمل حق بھی فراہم کرے گا. اس معاملے میں وہ امیدوار کاغذات نامزدگی کی مکمل نقول فراہم کرنے کا پابند ہوتا ہے, لیکن جس شخص کو کاغذات کی نقول درکار ہوتی ہے وہ فی صفحہ 10 روپے سرکاری فیس ادا کرے گا. ایسی نامزدگی جس میں امیدوار کے نام, سیریل نمبر, تجویز یا تائید کنندہ سے متعلق کوئی معمولی غلطی ہو, اس کی بنیاد پر آرو کاغذات نامزدگی مسترد نہیں کر سکے گا. تاہم ایسا امیدوار جس کے تائید یا تجویز کنندہ کے دستخط جعلی ہوں یا جھوٹا بیان حلفی جمع کروایا ہو, ایسے امیدوار کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو سکتے ہیں. کاغذات مسترد ہونے کی صورت میں ریٹرننگ افسر امیدوار کو وجوہات کی مصدقہ مکمل تفصیلات فراہم کرنے کا پابند ہوگا. ادھر الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا ہے. سیاسی جماعتوں, انتخابی امیدوار اور پولنگ ایجنٹ ضابطہ اخلاق کی پاسداری کے پابند ہوں گے. ضابطہ اخلاق کے مطابق امیدوار, پولنگ ایجنٹ انتخابات کے دن عملے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے. سیاسی جماعتیں اور امیدوار کسی ایسی رائے کا اظہار یا ایسا عمل نہیں کریں گے جس میں نظریہ پاکستان یا ملک کی خود مختاری, سالمیت اور سلامتی کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو. کوئی ایسا عمل نہیں کیا جائے گا جس سے عدلیہ کی آزادی یا پھر خود مختاری اور افواج پاکستان کی شہرت کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو. جبکہ عوامی جلوسوں اور پولنگ کے روز ہتھیار کے استعمال اور نمائش پر مکمل پابندی عائد ہوگی. سیاسی جماعتیں ان کے حمایتی ایسی تقاریر سے اجتناب کریں گے جو علاقائی اور فرقہ وارانہ جذبات کو ہوا دے سکے. اور عام انتخابات کا میدان سجنے کو ہے تیار. امیدوار میدان میں اترنے کے لیے بے قرار ہیں. کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے. نواز شریف, شہباز شریف اور آصف علی زرداری سمیت کئی امیدواروں نے کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے ہیں. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے لوئر دیر سے کاغذات حاصل کر لیے ہیں, جبکہ دوسری جانب ایم کیو ایم اور جے یو آئی نے بھی کاغذات نامزدگی کی تاریخ بڑھانے کا مطالبہ کر دیا ہے. الیکشن 2024 کے رنگ عام انتخابات کے پہلے مرحلے کا آغاز. امیدواروں کی جانب سے کاغذات نامزدگی کی وصولی اور جمع کروانے کا سلسلہ شروع. نواز شریف NA 15 مان صحرا, آصف زرداری NA 207, نواب شاہ اور شہباز شریف کراچی کے حلقہ 242 سے بھی الیکشن لڑیں گے. تینوں رہنماؤں کے کاغذات نامزدگی وصول کر لیے گئے. شہباز شریف لاہور سے قومی اسمبلی کی 1 اور پنجاب اسمبلی کی 2 نشستوں پر بھی انتخابات لڑیں گے. شہباز شریف کے لیے لاہور سے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 124, پنجاب
असम्बली के हल्का PP 158 और PP 164 से भी कागजात नामजदगी वसूल किए गए। बानी PTI 3 हल्कों से इलेक्शन लड़ेंगे। PTI वकील अली जफर कहते हैं, कागजात नामजदगी जमा कराने से रोकना जमहूरी अमल नहीं, 8 फरवरी को हर सूरत इलेक्शन चाहते हैं। MKM पाकिस्तान के सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफा कमाल ने कराची से कौमी असम्बली के हल्का 242 कागजात नामजदगी जमा करा दी। कोयटा की सूबाई असम्बली की 9 और कौमी असम्बली की 3 नशिस्तों पर पहले रोज 400 से जायद कागजात का उजरा कर दिया गया। कौमी असम्बली की 3 नशिस्तों पर इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले 100 से जायद उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी हासिल की है। दूसरी जानिब MQM और JUI ने कागजात नामजदगी की तारीख बढ़ाने का मुतालबा कर दिया। सेनेटर कामरान मुर्तजा ने कागजात नामजदगी की वसूली के लिए 3 दिन बढ़ाने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तहरीरी दरख्वास्त जमा करा दी। मेरी ताहयात नाअहली का फैसला भी अदालत से वापस होगा। जाली केसेस खत्म हो गए, ताहयात नाअहली का फैसला भी खत्म हो जाएगा। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी को मेरी और मरियम की जमानत देने से रोका गया था। नवाज शरीफ का शिकवा। लाहौर में पार्लिमानी बोर्ड से खिताब में कहा कि इनका एजेंडा मुझे निकालना और एक शख्स को आगे लाना था। नून लीग के अलावा किसी ने मुल्क में तरक्याती काम कराए हैं तो सामने आए। भारत चांद पर पहुंच गया, पाकिस्तान जमीन से नहीं उठ पा रहा। उम्र भर के लिए नाअहल करार दे दिया गया था, सिर्फ इसलिए कि मैंने बेटे से तनख्वाह नहीं। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने कहा है कि नवाज शरीफ को कहा गया कि इनको निकालें। मरियम नवाज शरीफ को हमने आपने मुझे कहा गया, उसने कहा कि मुझे कहा गया कि आपने इनको जमानत नहीं देनी, इनको बाहर नहीं आने देना, इनको जेल में रखना है। जाली केसेस जो बने थे उन खत्म हो गए हैं। 3 हेयरिंग्स में ही उन्होंने उठा के बाहर फेंका। मोटरवेज बनी, शाहराहें बनी, किसने बनाई जी आज तक मोटरवे? कोई पाकिस्तान में बताएं? नहीं, हमारे अलावा और किसने बनाई है? एक ऐसे शख्स को लाना था इक़्तिदार में जिसके पल्ले कुछ भी नहीं था, यानी हमें निकालना था, उसको लाना था, ये एजेंडा था। हमारे इर्द गिर्द के ममालिक चांद पे पहुंच गए हैं और अभी हम जमीन से नहीं उठ रहे। ब्रेक के बाद खबर शामिल करें सरगोदा से, जहां पर बड़ी डकैती की वारदात हुई है। डाकू ज्वेलर शॉप से 1.5 किलो सोना और 1 लाख रुपए नकदी लूट कर फरार हो गए हैं। लूटे गए सोने की मालियत 2.5 करोड़ बनती है। डाकू फायरिंग करते हुए फरार हो गए, जबकि मुतासरा ताजिर की दरख्वास्त पर पुलिस का इलाके में सर्च ऑपरेशन हुआ है और मुलजिमान की तलाश का अमल जारी है। उधर लाहौर में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के घर पर हमला 8:40 पर हुआ। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस को हमले से मुतालिक इतला 9 बजे की गई। हमले में 2 सिक्योरिटी गार्ड जख्मी हुए, खिड़कियों के शीशे टूट गए। साकिब निसार ने कहा कि तमाम अहले खाना खैरियत से हैं। धमाके से घर में खड़ी गाड़ी तबाह हुई है। 2 मोटरसाइकिल सवारों ने घर में दस्ती बम फेंका। उम्मीद है जल्द जिम्मेदार पकड़े जाएंगे। IG पंजाब का मुलजिमान को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करने का हुक्म भी सामने आ गया है। दूसरी जानिब कराची में ली मार्केट के करीब आयरन मार्केट में दुकान पर फायरिंग से ताजिर को कत्ल कर दिया गया। वाक़े की CCTV फुटेज वायरल हो गई। ताजिरों ने वाक़े को भत्ताखोरी का शाखसाना करार दिया है, जबकि शहर में डाकुओं की फायरिंग से एक नौजवान जामहाक और हसास इदारे के एहलकार समेत 3 शहरी जख्मी हो गए हैं। शाह फैसल कॉलोनी से एक शख्स की तशद्दुद ज़दा लाश मिली है। पुलिस ने मुख्तलिफ इलाकों में मुकाबलों के बाद 4 जख्मी डाकुओं समेत 5 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। और डेरा मुराद जमाली में नामालूम अफराद की फायरिंग का वाकया सामने आया है। 2 भाइयों को कत्ल कर दिया गया, जबकि मुलजिमान फरार हो गए हैं। तफसीलात के मुताबिक डेरा मुराद जमाली के इलाके में 2 नौजवान भाई गुल मोहम्मद और मोहम्मद शरीफ वल सरदार बख्श को जमाली होटल कदीर कोट के इलाके में नामालूम मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया और फरार हो गए। दोनों भाई मोटरसाइकिल पर सवार थे। मकतूलीन की लाशों को सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि इत्तला मिलने पर एडिशनल SHO सदर पुलिस थाना मंसूर अहमद जमाली और मुहर्रर अब्दुल लतीफ डोमकी ने तफ्तीश की गर्ज से सिविल अस्पताल पहुंचकर कार्रवाई भी शुरू कर दी है। आगे बढ़े और यहाँ पर आपको बताएं, बलूचिस्तान के 70 फरारियों का कौमी धारे में शामिल होने का ऐलान सामने आया है। मैंने गलती की, रियासत ने मुझे गले लगाया। कलदम BNA के साबिक कमांडर सरफराज कौमी धारे में शामिल हो गए। निगरान वज़ीर इत्तलात बलूचिस्तान जान अचकसई कहते हैं कि बलोच रहनुमाओं का रियासत पर एतमाद बढ़ रहा है। गलत फहमियाँ और दूरियाँ ख़त्म होनी चाहिए। निगरान वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ ने दिन रात काम किया है। और रियासती इदारों पर हमला हर मुल्क में जुर्म है। 9 मई को हसास तंसीबात को जलाया गया। किसी लीडर को किसी सियासी पार्टी ने जेल में नहीं डाला। कानून हाथ में लेने वालों को नताइज भुगतना पड़ेंगे। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का 2 टोक ऐलान।
غلام اسحاق خان انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں طلبہ سے گفتگو میں وزیر اعظم نے کہا کہ ریاست کا نظام آئین اور قانون کے مطابق چلتا ہے. میں قانون نافذ کرنے والے اداروں اور انٹیلیجنس ایجنسیز خاص طور پر ISI کی کوششوں کو سراہتا ہوں جنہوں نے اس پیچیدہ منصوبے پر عمل درآمد کیا اور اس کی قیادت کی، جبکہ امن اور استحکام ہماری اولین ترجیح ہے. ادھر حیدرآباد میں تل اور چینی سے بنی ذائقے دار گچک کو شہری سردیوں میں بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. اس کے کھانے سے جسم میں حرارت اور توانائی بھی پیدا ہوتی ہے. اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں حیدرآباد کے بیورو چیف ناصر شیخ سے. جی ناصر. حیدرآباد میں غزق کو ایک سوغات کی حیثیت حاصل ہے اور حیدرآباد کے شہری عمومی طور پر سردیوں کے موسم میں اس کا بکثرت استعمال کرتے ہیں، چونکہ یہ جو ہے اس میں تل ڈلے ہوئے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے یہ بادام، ماوے اور گڑ کی بھی بنائی جاتی ہے جو کہ بہت زیادہ لذیذ ہونے کے ساتھ ساتھ خستہ اور خوش ذائقہ ہوتی ہے. شہریوں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ خود بھی جو ہے اس کا استعمال کریں اور اپنے عزیز و اقارب دوست احباب کو بھی یہ جو ہے وہ تحفے میں دیں. جیسے ہی جو ہے وہ سردیاں آتی ہیں ان کی جو ہے وہ ڈیمانڈ میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے اور جگہ جگہ اس کے جو ہے وہ نہ صرف اسٹال لگتے ہیں. شکریہ ناصر اپڈیٹ کرنے کے لیے. ادھر خیزر کے مختلف علاقوں میں برف باری، کئی علاقوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے. وادی کا حسن نکھر گیا ہے. دوسری جانب گلگت بلتستان کا خطہ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کی لپیٹ میں آ گیا ہے. اس حوالے سے یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے. غدر ضلع کی بیشتر وادیوں میں ہر سو برف باری، زمین پر سفید چاندی بچھ گئی. قدرتی مناظر سے بھرپور خوبصورت وادیاں اور بھی حسین ہو گئیں. قدرتی نظاروں کے دل دادا افراد نے بھی ڈیرے جما لیے اور وادی کی حسن سے خوب محظوظ ہوئے. خبر شامل کریں کالا باغ سے، جہاں پر 10واں سالانہ مشروم فیسٹیول کا آغاز ہو گیا ہے. دریا کنارے پرفضا مقام پر منعقد ہونے والے اس ایونٹ میں مشروم کے سٹالز لگائے گئے ہیں. افادیت اور اہمیت سے متعلق آگاہی بھی دی گئی. تفصیلات عبدالرشید کی اس رپورٹ میں. کسانوں میں مشروم سے متعلق آگاہی، فصل کو جدید طریقے سے کاشت کرنے اور زیادہ منافع کمانے کا پروگرام. ایگری ٹورزم ڈیولپمنٹ پاکستان کی جانب سے منعقد ہونے والے مشروم فیسٹیول میں ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت. ماہرین کا کہنا ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک مشروم کی پیداوار سے اربوں ڈالر کما رہے ہیں، جبکہ پاکستان زرعی اور مختلف موسم رکھنے والے ملک کے باوجود مشروم کی ایکسپورٹ سے صرف 0.6% کما رہا ہے، جو دیگر ممالک کی نسبت بہت کم ہے. یہاں لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس نہیں ہے. دنیا میں یہ ایک بہت بڑی اس کی کھپت ہے اور کوئی 5.6 بلین ڈالر کی یہ دنیا کی مارکیٹ ہے، لیکن اس میں ہمارا کوئی بھی حصہ نہیں ہے. دنیا بھر میں مشروم کی تقریباً 1500 اقسام پائی جاتی ہیں. پاکستان میں پائے جانے والی مشروم کی 56 اقسام کھانے کے قابل ہیں. ان میں بلوچستان میں 4، سندھ میں 3، پنجاب میں 5، جبکہ خیبر پختونخوا اور کشمیر میں 44 اقسام پائی جاتی ہیں. مشروم میں وٹامن ڈی اور 90% پانی ہوتا ہے، جو کہ آنکھوں کے امراض کے لیے مفید ہے. اس کو شاہی خوراک بھی کہا جاتا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبدالرشید پراچا، نیو نیوز کالا باغ. نیو مارننگ سے فی الوقت اتنا ہی.